مولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سامعین، تقریر سماعت فرمائیں. مقررہ قاری محمد حنیف صاحب. ریکارڈنگ عبدالستار برائے GMC. ملنے کا پتہ عمران کے 60 ہاؤس، اندرون حرم گیٹ، ملتان. سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ کرنے والے فرعون اور ان کے جادوگر جو مقابلے کے لیے آئے تھے، حق سبحانہ و تعالی و تقدس نے ان کو ہدایت عطا فرمائی اور وہ 2 منٹ میں اتنے پختہ ایماندار بن گئے کہ وقت کے بادشاہ فرعون نے ان کو دھمکی دی کہ ان کے ہاتھ پاؤں کاٹ دو، انہیں سولی پہ لٹکا دو، مگر وہ صاف کہنے لگے کہ ہم اس لیے ایمان نہیں لائے کہ اس ایمان کو چھوڑ دیا جائے. بوٹیاں اڑا سکتے ہو، قیمہ بنا سکتے ہو، پر اللہ کی دی ہوئی ایمان کی دولت اب ہم سے نہیں چھن سکتی. سمجھانا یہ چاہتا ہوں کہ جس کو ایمان لائے ہوئے 2 منٹ ہوئے وہ تو اتنے مضبوط، اور یہاں 60 سال کی عمر ہو گئی آج تک ایمان مضبوط نہ بنا. چھٹی کرتے ہیں فرعون کی کہ جو چاہے سزا دو، جو چاہو ہمیں مارو، کچھ بھی کرو، ایمان ہم سے الگ نہیں ہو سکتا. اور انجام کے طور پر کہنے لگے انہو مجرمن فإن لہو جہنم. قربان جاؤں، ان لہو مجرمن فإن لہو جہنم. ایسا کرنے والا مجرم بن جاتا ہے، گناہگار ہو جاتا ہے، سیاکار بن جاتا ہے، رب العالمین کے یہاں ذلیل و خوار ہو جاتا ہے.
तबाह हो जाता है, बर्बाद हो जाता है। इन्न लहू मुजरिमन फइन्न लहू जहन्नम, ऐसा आदमी जहन्नमी बन जाया करता है। ईमान मिला उसे तरक कर दिया, ईमान मिला उसे छोड़ दिया, ईमान की कदर न की, यकीन को जमाया नहीं, अपनाया नहीं। जैसे हवा का झोंका लगा उधर को लुढ़क गया, कभी कुफर कर बैठा, कभी शिरक कर बैठा, कभी अल्लाह की नाराजगी का सबब बन बैठा। कहता इन्न लहू मुजरिमन फइन्न लहू जहन्नम, तहकीक बेशक वो आदमी मुजरिम बन जाता है, वो आदमी अल्लाह की निगाहों में जलीलो खार हो जाता है, जहन्नुमी बन जाता है। और कमाल की बात है, 2 मिनट के अंदर जहन्नुम का पता चल गया। कहते हैं वो ऐसी बुरी जगह है, ला यमूतु फीहा वला यहया, कहते हैं ना वो जीने की जगह है ना मरने की। ऐसी खौफनाक जगह है, ऐसी वहशतनाक जगह है, तबाहकुन जगह है। इस तरह से अज़ाब दलील करने वाला मिलेगा। फरमाया कुल्लमा नगिजत जुलूदुहुम बद्दलनाहुम जुलूदुन गैरहा लियदूकुल अज़ाब, आगे आगे चमड़ा जलता जाता है, पीछे पीछे नया बनता आता है। 70 तह बदस्तूर चल रही है, चमड़े जल भी रहे हैं, बन भी रहे हैं। इसलिए फिरऔन के जादूगर ईमान लाने वाले कहते हैं ला यमूतु फीहा वला यहया, ना वो जीने की जगह ना वो मरने की जगह। वमन यातिही मुमिनन फक़द अमिल अस्सालिहात फउलाइका हुमुद दरजातुल उला, और जो आदमी अल्लाह पर ईमान लाए, मजबूत रहे, हवादिसात आए, फितने उठे, शरारतें उठे, तरह तरह की तबाहकुन हवाएं चले, जो उस वक्त साबित कदम रह गया, अपने ईमान पे मजबूती के साथ जमा रहा, शिरक के नेड़े ना गया, कुफर के करीब ना गया। वमन यातिही मुमिनन, जो आदमी ईमानदार बन गया, अल्लाह के नजदीक ही हो गया, कुर्ब वाला बन गया, परवरदिगार आलम ने जिसको अपना बना लिया। फरमाया फउलाइका हुमुद दरजातुल उला, अल्लाह के नजदीक उनकी दर्जात बुलंद हो जाया करते हैं। दो मिनट ईमान लाने वालों को जन्नत का पता चल गया, दोज़ख का पता चल गया, जज़ा और सजा का पता चल गया, अज़ाब तबाहकुन का पता चल गया। कितने अफसोस की बात है, उम्र गुजारे बैठे हो, वक्त गुजारे बैठे हो, अब कब्रें नजदीक है, मौत नजदीक है, अल्लाह की अदालत नजदीक है, परवरदिगार आलम की हुजूरी में पेश होना यकीन है और नजदीक है। आज तक जहन्नुम पे यकीन नहीं, जन्नत पे यकीन नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम को देखकर ईमान लाने वाले मजबूत, आसे लकड़ी का सांप बना हुआ देखकर एक मोजज़ा देखा, कितने मजबूत हो गए। तुमको काली कमली वाले ने लाखों मोजज़े दिखाए, कच्चे फिरते हो। उन्होंने सिर्फ एक मौजज़ा देखा कलीमुल्लाह का। तुम हबीबुल्लाह की उम्मती हो, तुम काली कमली वाले की उम्मती हो, तुम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मती हो। लाखों मौजज़ात देख चुके, हजारों मौजज़ात सुन चुके, मगर आज तक काली कमली वाले के न बने। हर पैगंबर ने अपने अपने वक्त में लोगों की हिदायत का जरिया मुहैया किया।
قرآن کریم پہلے انبیاء کی خبریں باتیں اسی لیے بتاتا، دیکھو وہ یوں برباد ہوئے، وہ یوں ذلیل و خوار ہوئے، کسی کو کوئی عذاب دیا گیا، کسی کو کوئی عذاب دیا گیا۔ سیدنا لوط علیہ السلام جلیل القدر پیغمبر، اللہ کا نبی، برگزیدہ بندہ، قوم کو سمجھاتے ہیں، قوم کو آگاہ کرتے ہیں، خبردار کرتے ہیں، ہوشیار بیدار کرتے ہیں، قوم مانتی نہیں۔ کذبت قوم لوط المرسلین اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واطیعون۔ میرا نبی تھا، میرے نبی کو جھٹلایا، میرے پیغمبر کی تکذیب کی، برادری کی بات مانی، خاندان کی بات مانی، رسم و رواج کی بات مانی، میرے نبی کی نہ مانی۔ انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واطیعون۔ میرے نبی نے مجھ سے ڈرایا، اللہ کے عذاب سے ڈرایا، ڈر جاؤ، بعد آ جاؤ، تمہارا کوئی خالق و مالک ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، وہ تم سے حساب لے گا، زندگی کا حساب لے گا، بدن کا حساب لے گا، آنکھوں کا حساب لے گا، دل و دماغ کا حساب لے گا، کرتوت کا حساب لے گا، دل کا حساب لے گا، اللہ کی ذات کو بسایا یا غیروں کو۔ اللہ پاک پوچھے گا، تم کو میرے نبی نے منع کیا تھا، اعبد اللہ، اس پروردگار کی عبادت کرو، نظر نیاز اس پروردگار کی دو، عبادت اسی کی کرو، سر اسی کے سامنے جھکاؤ، رکوع اسی کے سامنے کرو، یہ ماتھا، یہ پیشانی، یہ جبین نیاز اس کے دروازے کے سوا کہیں نہ جھکاؤ۔ ہر نبی کی یہی تعلیم ہے، ہر نبی کا یہی بات ہے، ہر نبی کی یہی نصیحت ہے، ہر نبی کا یہی کاروبار ہے، اعبد اللہ، آؤ ایک اللہ کے پجاری بن جاؤ۔ لوط علیہ السلام کی قوم اور خود گھر والی بھی شرک کی لعنت میں گرفتار تھی۔ خدا کہتا ہے یہ اتنا بڑا سر تیرا سردار ہے جس میں میں نے دماغ رکھا ہے، دو جان کی سمجھ رکھی ہے، عقل رکھی ہے، دماغ رکھا ہے، یہ تیرا سر میرے دروازے کے سوا کہیں نہ جھکے۔ تو کہیں لال کپڑے، لال پیلے کپڑوں کے سامنے جھکتا ہے، یہ فلانے پیر صاحب کا جھنڈا ہے، کالی کملی والی کے سامنے اللہ نے نہ جھکایا، تیرا کپڑا کیا حقیقت رکھتا ہے؟ شرم کرو، اللہ پاک کا دیا ہوا دماغ اور سر ڈھائی آنے کی کپڑے کے سامنے جھکتا ہے، رب العالمین کے سامنے نہیں جھکتا۔ چاروں طرف سے جھنڈے چل رہے ہیں، چادریں اڑا رکھی ہیں، بوچھل اٹھائے پھرتے ہیں عورتوں کی۔
آج اگر سیدنا عمر فاروق زندہ ہوتے خدا جانے ہماری گردنیں کس طرح سے کاٹتے. ایمانداری سے بتاؤ، جس درخت کے نیچے حضور اکرم سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما رہے ہوں، کئی دن ٹھہرے ہوں، وہ درخت برکت والا ہے کہ نہیں؟ جس درخت کے نیچے علی بیٹھے ہو، ابو بکر بیٹھے ہو، عمر بیٹھے ہو، عثمان، طلحہ، زبیر، سعد، ابی وقاص، 1400 صحابہ جس درخت کے نیچے بیٹھے ہوں، اور جس درخت کے نیچے 1400 صحابہ نے بیعت کی، حضور نے بیعت لی، پیری مریدی پکی ہوئی، طے ہوئی، اور جس پیری مریدی پر، جس بیعت پر خدا اتنا راضی ہوا، فرمایا لقد رضی اللہ، مجھے اپنی کبریائی کی قسم، اذ یبایعونک تحت الشجرہ، بیعت کرنے والے اور بیعت کرنے والوں، مجھے اپنی کبریائی کی قسم، میں تم سب سے راضی ہو گیا. جس درخت کے نیچے حضور نے بیعت کی، صحابہ نے بیعت کی، حضور نے بیعت لی اور کئی دن ٹھہرے، اور جس درخت کے نیچے بیعت کرنے والوں کو اللہ پاک نے قرآن کے ذریعے جنتی بنا دیا. حضرت عمر کا زمانہ تھا رضی اللہ تعالی عنہ، لوگ اس درخت کی تعظیم کرنے لگے، اس درخت کی لوگ تعظیم کرنے لگے. اور ایسے درخت کی اگر تعظیم کر بھی لی جائے تو کیا حرج ہے جہاں شہنشاہ کائنات کا قیام ہوا ہو، جہاں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کئی دن بیٹھے ہوں. صلح حدیبیہ اس درخت کے نیچے طے ہوئی. کیا کہنا اس درخت کا جہاں ولی، نبی، رسول، امام الانبیاء، اہل بیت، صحابہ، خلفائے راشدین سارے جس درخت کے نیچے بیٹھے ہوں، اس درخت کی عظمت کا کیا کہنا. لوگ اس کی عظمت کرنے لگے، تعظیم کرنے لگے. فاروق کو پتہ چل گیا، خود تشریف لائے اور لوگوں کو بلا کر اس درخت کو جڑ سے اکھڑوا دیا. اس پیڑ کو جس کے نیچے حضور تشریف فرما ہوئے تھے، کئی دن قیام رہا، عمر فاروق نے کھڑے ہو کر جڑ سے نکلوا دیا. کسی نے کہا اے عمر یہ کیا کر رہے ہو؟ فرمایا ہاں، جس درخت کے نیچے نبی بیٹھا اس کی تعظیم ہوگی اور قرآن کو ٹھوکریں لگیں گی. لوگ یہاں شرک شروع کر دیں گے، اس لیے میں نے اس درخت کو جڑ سے اکھڑوا دیا. بیت اللہ کو چھوڑ دیں گے، اس کی پوجا چھوڑ دیں گے، اس کا سجدہ چھوڑ دیں گے، یہاں لوگ سجدے شروع کر دیں گے، اس لیے میں عمر اس درخت کو نہیں چھوڑتا. حالانکہ اس زمانے میں بدعت کرنے والا کوئی قریب تھا بھی نہیں، شرک کرنے والا تھا ہی کوئی نہیں. لیکن حضرت عمر نے شبہ ظاہر کیا کہ ہمیشہ تو صحابہ نہیں رہیں گے، آہستہ آہستہ لوگ بیت اللہ سے پھر جائیں گے، درخت کی طرف دل لگا لیں گے، جڑوں سے اکھاڑ کے پھینک دیا. اور یہی وجہ بنی یہ جو اس وقت سعودی عرب میں بیت اللہ اور مدینہ پاک میں جن لوگوں کی حکومت ہے، ان سے پہلے ترکیوں کے دور میں بڑے بڑے روزے بنے ہوئے تھے سارے صحابہ کے. حضرت حلیمہ کا روزہ الگ تھا، فاطمۃ الزہرا کا روزہ الگ تھا، حضرت عثمان کا روزہ الگ تھا، طلحہ زبیر کا روزہ الگ تھا، بڑے بڑے مزار بنے ہوئے تھے. مگر حالت وہی تھی، نہ کوئی حرم نبوی میں عورت ٹھہرتی تھی، بس یا حلیمہ کے دروازے پہ پڑی ہے، یا فاطمۃ الزہرا کے مزار پہ پڑی ہے، یا حضرت عائشہ صدیقہ کے دروازے پہ پڑی ہے، یا حضرت خدیجہ کے دروازے. بیت اللہ میں کوئی نہیں، روضے رسول اللہ پہ کوئی نہیں.
آپ کہتے ہوں گے کہ ایسا کون کملا تھا جو بیت اللہ کو چھوڑ کر کے وہاں پڑے رہتے تھے؟ یہاں تجربہ نہیں تمہیں؟ مسجد میں کوئی نظر نہیں آتا، میلے میں جا کے دیکھو لاکھوں آدمی اکٹھے ہیں، مسجد میں آدمی نہیں ملتا۔ جب سے اذان لاؤڈ اسپیکر پہ شروع ہوئی نمازی مر گئے، چاروں طرف جو شرک ہونے لگا وہاں پر خدا نے ایسے لوگ بھیجے کہ انہوں نے وہ مزار ہی اکھاڑ کے پھینک دیے۔ اور اب تو سننے میں یہ آیا کہ جنت البقیع کا دروازہ ہی بند کر دیا، مٹی اٹھا کر چاٹ رہے ہیں قبروں کی۔ حضرت فاطمہ الزہرا، حضرت صفیہ، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم، سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہن اجمعین، حضرت عباس اور بڑے بڑے اکابر صحابہ کی قبروں کی مٹی چاٹ رہے ہیں مرد اور نماز نہیں پڑھتے، قرآن نہیں پڑھتے، اللہ کی توحید کو دلوں میں نہیں بٹھاتے، احکام کو نہیں مانتے، قرآن کو نہیں مانتے، قبروں کی مٹی چاٹتے۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو صحابہ کرام نے دیکھا، دعا مانگ رہے ہیں، الہ العالمین، اور میرے پروردگار لا تجعل قبری اصنام، میرے پروردگار میری قبر کو سجدہ گاہ نہ بنائیو۔ دعا ہو رہی ہے، امام الانبیاء دعا مانگ رہے ہیں، محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دعائیں مانگ رہے ہیں، اور آگے فرمایا لعن اللہ الیہود والنصارى، اللہ یہود و نصارہ پہ لعنت کرے، پھٹکار کرے۔ کیوں؟ اس لیے اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا، او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا تھا۔ جانتے سارے ہیں، سارے مولویوں کو پتا ہے، سارے پیروں کو پتا ہے کہ اللہ کی ذات کے سوا سجدہ رکوع کسی کو نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ پاک نے تو یہاں تک احتیاط فرمایا، وہ جانتا تھا کہ 14ویں صدی کے لوگ اندر کے کالے ہوں گے، دل ان کے کالے ہوں گے، دل ان کے صاف نہ ہوں گے۔ فرمایا میرے بندے، جنازہ چاہے ابو بکر کا ہو، جنازہ عمر فاروق کا کیوں نہ ہو، جنازہ عثمان کا کیوں نہ ہو، جنازہ علی مرتضیٰ کا کیوں نہ ہو، جنازہ فاطمہ الزہرا کا کیوں نہ ہو، جنازہ علی مرتضیٰ کا کیوں نہ ہو، جنازہ امام حسین کا کیوں نہ ہو، جنازہ امام حسن کا کیوں نہ ہو، جنازہ امام زین العابدین کا کیوں نہ ہو، جنازہ خالد سیف اللہ کا کیوں نہ ہو، جنازہ طلحہ زبیر کا کیوں نہ ہو، جنازہ عائشہ صدیقہ کا کیوں نہ ہو، جنازہ ام حبیبہ کا کیوں نہ ہو، جنازہ حضرت صفیہ کا کیوں نہ ہو، پیغمبر کی بیٹی جنازہ رقیہ کا کیوں نہ ہو، جنازہ ام کلثوم کا کیوں نہ ہو، جنازہ شیخ عبد القادر جیلانی کا کیوں نہ ہو، جنازہ بہاء الحق زکریا ملتانی کا کیوں نہ ہو، جنازہ شاہ رکن عالم کا کیوں نہ ہو، جنازہ حافظ جمال کا کیوں نہ ہو۔ فرمایا خبردار، کھڑے ہو کے نیت باندھ، کھڑے کھڑے سلام پھیر دے، بیچ میں رکوع سجدے کی کوئی اجازت نہیں۔ فرمایا میں یہ تو گوارا کر لوں گا کہ نماز میں سجدہ نہ کراؤں، میں یہ تو گوارا کر لوں گا کہ جنازے کی نماز میں اپنے لیے رکوع نہ کراؤں، اپنے لیے سجدہ نہ کراؤں، مگر دیکھنے والا کوئی یہ نہ سمجھ بیٹھے ولی کو سجدہ ہو رہا ہے۔
कोई ये ना समझ ले कुतुब के सामने झुके हुए हैं, अब्दाल का सजदा हो रहा है, गौस का सजदा हो रहा है। फरमाया ओ लोगों, जबकि वली का जनाजा सामने रखा हुआ था, कुतुब का जनाजा सामने था, अब्दाल का जनाजा सामने था, सहाबी का जनाजा सामने था, नबी की बेटी का जनाजा सामने था, उम्मुल मोमिनीन का जनाजा सामने था, जब तो मैंने सजदा न करने दिया न तूने किया, और जब वो 6 गज जमीन के अंदर चले गए अब सजदा क्यों? लाखों मन मिट्टी बीच में आ गई, संगे मरमर लग गए, पत्थर लग गए, जालियां लग गई, गिलाफ ढक गए, अब सजदा। फरमाया ये तमाम ये हक तो मेरा है, ये हक मेरा है, ना हकी ना करो, जुल्म ना करो, बेइंसाफी ना करो, सजदा मेरे लिए। फरमाया सारा जहान तेरे लिए, हर पैगंबर की यही तालीम है। सब्जियां, तरकारियां, फल फ्रूट, खाना पीना, सेहत तंदुरुस्ती, हुस्न जमाल, माल आल, ये सब कुछ तेरे लिए। खेतियां सरसब्ज है तेरी ग़िज़ा के वास्ते, खेतियां सरसब्ज है तेरी ग़िज़ा के वास्ते, सब जहां तेरे लिए और तू खुदा के वास्ते। मैं तेरा रब, तू मेरा बंदा, मैं तेरा खालिक, तू मेरी मखलूक। मैंने पाला, मैंने संभाला, मैंने जमा। बात सुनो, फमा कज़्ज़बत कौमु लूतिनिल मुरसलीन इज़ क़ाल लहुम अख़ूहुम लूतुन अला तत्तक़ून। मेरे भाइयों, मेरी बिरादरियों, मेरे खानदान के लोगों, मेरे अजीजों, मेरे रिश्तेदारों, मेरे दोस्तों, किस प्यारे अंदाज से अल्लाह का नबी बुला रहा है। इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, मैं तुम्हारी तरफ रसूल बना करके भेजा गया हूं, अमीन बना करके भेजा गया हूं। अल्लाह ने अमानत मेरे सुपुर्द की है, तौहीद की अमानत। सुभान अल्लाह, तौहीद की अमानत मेरे सुपुर्द की है और मैं तुम तक पहुंचाऊंगा। फत्तकुल्लाह, डर जाओ अल्लाह से। नबी कहता है, रसूल कहता है, पैगंबर फरमाते हैं, डरो उस परवरदिगार से जिसके कब्जे में जर्रा जर्रा है, जिसके कब्जे में पत्ता पत्ता है, जिसके कब्जे में कतरा कतरा है। डरो उस परवरदिगार से। फत्तकुल्लाह व अतीऊन, अल्लाह से डरोगे, खुदा तुम्हारे सारे काम संवार देगा, सारे विचारों की बिगड़ी बना देगा। नबी खुदा का तालीम दे रहा है, तबलीग कर रहा है और कहता ओ लोगों, इस तबलीग की मैं तुमसे मजदूरी कुछ नहीं मांगता। कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा, मैं अजर नहीं मांगता, मैं बदला नहीं मांगता, मैं मजदूरी नहीं मांगता, मैं तुमसे पैसा टका नहीं मांगता, मैं रोटी पानी नहीं मांगता। इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन। अल्लाह का नबी खड़ा है, बुला रहा है अपने भाइयों को, अजीजों को, बिरादरी को, खानदान को, आओ सारे मेरी बात सुनो।
खुदावंद करीम ने जो ताजे नबूवत इन हजरात को उड़ाया, उसकी तकमील हो रही है, ड्यूटी अदा कर रहे हैं, मनसब पर फाइज जो किया वो पहुंचा रहे हैं। सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की कौम बाज तो क्या आती, शिरक में तो गिरफ्तार थे ही, एक और बीमारी में मुबतला हो गए, एक और मर्ज उनको लाहक हो गया, एक और तबाही उन्होंने खरीद ली कि औरतों को छोड़कर लड़कों के पीछे पड़ गए। बदमाशी है, बदकारी है। हदीस पाक में आता, जब मर्द मर्द के साथ बुरा काम करता है, अल्लाह का अर्श कांपने लग जाता है। फरिश्ते आवाज देते, इलाही इजाजत दे, लूत अलैहिस्सलाम की कौम वाला अज़ाब हम फिर दोहरा दे। अल्लाह का नबी खड़ा है, समझाता है, मानते नहीं है। बीमारी फैलती चली गई, मरज बढ़ता चला गया, मरज बढ़ता गया। जूं जूं दवा की, अल्लाह के नबी ने जो तबलीग की, जो समझाया, जितना आगे खबरदार किया, उतनी ही बिगड़ते चले गए। अल्लाह मियां ने आखिरी मर्तबा आजमा लिया। 2-3 फरिश्ते बड़े खूबसूरत लड़के बना करके उस कौम के अंदर लूत अलैहिस्सलाम के शहर में भेज दिए। वो बाजार से गुजरे, कारोबार छोड़, धंधा छोड़, दुकानदारी छोड़, सारा काम छोड़ के उनके पीछे लग गए। उनके पीछे लग गए लड़कों के। वो लूत अलैहिस्सलाम के घर में पहुंचे और कहा कि देखो, ये तुम्हारे लोग हमें तंग करते हैं। लूत अलैहिस्सलाम ने अपने घर में उनको बिठाया और बाहर से दरवाजा बंद करके और बाहर खुद खड़े हो गए। और कौम के लोग और ज्यादा बढ़ गए, कहने लगे, निकाल इन लड़कों को हमारे हवाले कर, हम अपनी ख्वाहिश पूरी करेंगे, हम इनके साथ बुरा काम करेंगे। लूत अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, उस जालिमों, मेरे मेहमान है, बाद आओ, बाद आओ, बेइज्जती नहीं किया करते मेहमान की। मुफस्सिरीन ने लिखा, दीवारों पे चढ़ गए, दरवाजा तोड़ने लगे, निकाल इनको बाहर। सैयदना लूत अलैहिस्सलाम को खबर नहीं ये लड़के हैं या फरिश्ते हैं, लड़के समझ रहे हैं कहीं से मेरे मेहमान आए। फरमाने लगे, लोगों जाने दो, बाद आओ। फरमाया, कौला या कौम, कौला या कौम, और मेरी कौम के लोगों, और मेरे भाइयों, और मेरे रिश्तेदारों, हाउलाई बनाती अतहरु लकुम, तुम्हारे घरों में मेरी बेटियां मौजूद हैं, औरतें मौजूद हैं, उनसे अपनी हाजत रवाई करो, उनसे अपनी ख्वाहिश को पूरी करो। जाओ, मेरे मेहमानों को न सताओ, कुर्बान जाऊं नबी पर, काफिरों की बेटियों को अपनी बेटियां बनाया है, मेरी बेटियां। बड़ा समझाया, बाद आ जाओ, चले जाओ, मेरा मकान न तोड़ो, दरवाजा न तोड़ो, अल्लाह पाक नाराज हो जाएगा, तुम पे खुदा का गजब आ जाएगा, बाद आ जाओ, चले जाओ। कहने लगे, नहीं नहीं, हम बिल्कुल नहीं जाने के, ऐसे खूबसूरत लड़कों को छोड़कर हरगिज नहीं जाएंगे। सैयदना लूत अलैहिस्सलाम ने बड़ा समझाया, हाथ बांधे, मिन्नतें की, बड़े बड़ों की, सरदारों की, चौधरियों की मिन्नतें की, बड़े बड़े सरमायादारों की मिन्नतें की। अंदाजा लगा, नबी खुशामद कर रहा है, कुफर ऊपर को चढ़ रहा है।
फरमाया जाओ, चले जाओ, बाहर आ जाओ। कुछ जो जालिम किस्म के थे, जो बदबख्त और शकी थे, जो बहुत ज्यादा शैतान थे, उन्होंने पैगंबर को घसीटना शुरू कर दिया। अल्लाह के नबी को धक्के दिए, हटे तरफ दरवाजे से, दरवाजा रोक के खड़ा है, सुबह से ये वक्त आ गया, हटता नहीं है। अब अल्लाह का नबी एक बात कहता है, कुरान मजीद ने वो नकल की है। सैयदना लूत अलैहिस्सलाम ने रोना शुरू कर दिया। जब घसीटने लगे तो रो पड़े और फरमाया क़ाल लौ अन्न ली बिकुम क़ुव्वतन औ आवी इला रुकनिन शदीद। काश मेरे पास फौज होती, मेरे पास लश्कर होता, मेरे हाथ में लाठी होती, ताकत होती, कुव्वत होती, मैं तुम्हें मार के भगाता। और जालिमों, शर्म करो, नबी को न मारो, अल्लाह के पैगंबर को ना मारो, खुदा के नुमाइंदे को ना मारो। लूत अलैहिस्सलाम को मारना शुरू कर दिया, घसीटना शुरू कर दिया। इधर अल्लाह के नबी ने रोया, रो दिया, उधर आंसू पड़े, उधर आवाज आई मकान के अंदर से, क़ालू या लूत। अंदर से आवाज आई, मकान से आवाज आई। जब अल्लाह के फरिश्तों ने, जो आजमाइश के लिए, इम्तिहान के लिए भेजे गए थे, जब उन्होंने देखा अल्लाह का नबी रो पड़ा है, और तुम लोग माने या ना माने, नबी का रोना फरिश्ते नहीं देख सकते। अंदर से आवाज आई, क़ालू या लूत इन्ना रसूल रब्बिक। अल्लाह के नबी, ए लूत अलैहिस्सलाम, आपने हमें पहचाना नहीं, हम आदमी नहीं है, छोकरे नहीं है, हम लड़के नहीं है, हम तो खुदा के भेजे हुए फरिश्ते हैं। दरवाजे से हट जाओ, इन्हें अंदर आने दो। छोड़ दो दरवाजा। और आप ऐसा करें, अपने अहलो अयाल को साथ लें, बीवी बच्चों को साथ लें, 2 मिनट के अंदर बस्ती से बाहर चले जाओ। हम तो इस बस्ती को बर्बाद करने आए हैं। लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह का नबी से ज्यादा अल्लाह को कौन जानता है, कौन समझ सकता है। लूत अलैहिस्सलाम फौरन खड़े हुए और अपने बाल बच्चों को संभाला, जल्दी करो, बाहर निकलो, बस्ती के साथ कुछ और होने वाला है। नबी जानते थे कि खुदा का गजब आ गया, जलाल आ गया, अब नबी का रोना खुदा नहीं देख सकता। जिनको यकीन था वो तो साथ चल पड़े। लूत अलैहिस्सलाम की बीवी थी, घरवाली थी, पर पैगंबर की जुबान पर यकीन नहीं करती थी। फिर चल पड़ती है, फिर खड़ी हो जाती है, फिर थोड़ी सी चलती है, यूं मुड़ मुड़ के देखती है कि नबी अभी तो कुछ नहीं बिगड़ा, अभी तो कुछ हुआ नहीं, जो कि तू है बस्ती। अल्लाह तो जानता था ना, मेरे नबी की जुबान पर यकीन ना करने वाली हमने तुझे बीच में लपेटना है। इसलिए खबरदार कर दिया कि बादा आदमी अगर से गुनाह नहीं करता, मगर ये यकीन करना चाहिए कि गुनाहगार के लिए सजा है, बर्बादी है। अगर ये यकीन नहीं तो साथ लिपेटा जाएगा। लूत अलैहिस्सलाम अपने बाल बच्चों को लेकर के अभी बस्ती से कुछ दूर गए थे, शहर से कुछ दूर गए थे, कौम से अलग हुए थे कि उन फरिश्तों ने उस जमीन को इस तरह से काट लिया जमीन से, जिस तरह नर्सरी वाले पेड़ को काट कर अलग कर लेते हैं।
اور یہ میری بات نہیں، کسی فرقے اور جماعت کی بات نہیں. فرمایا قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین لنرسل علیہم حجارة من طین مسومة عند ربك للمسرفین فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين. اے لوط علیہ السلام، ہم تو اس قوم کو برباد کرنے آئے ہیں، ہمیں تو بھیجا اس لیے گیا ہے. اب زمین سے یہ ٹکڑا الگ ہو گیا، بستی کٹ گئی، شہر کٹ گیا، یہ علاقہ الگ کٹ گیا، یہ قوم کٹ گئی، بدماشی کا مزہ ان کو چکھایا جائے گا. اب خدا کا قرآن کہتا ہے زمین سے کٹ گیا ٹکڑا، آسمان کی طرف ٹکڑا جا بھی رہا تھا اور آسمان سے پتھروں کی بارش بھی ہو رہی تھی. پتھر برستے جاتے تھے اور نوکدار پتھر، پتھروں کے بنے ہوئے تیر. اور قرآن کریم کہتا کہ پتھروں پہ نام تک لکھے ہوئے تھے، یہ فلاں بدماش کو لگے، یہ فلانے بدماش کو لگے، یہ فلانے گنہگار کو لگے، یہ فلانے کو لگے. نوکدار پتھر ہے، آسمان کی طرف بستی جا رہی ہے، اوپر بہت دور لے گئے، آواز آئی پلٹ کر زمین میں پھینک دو. عورتیں مر گئی، بچے مر گئے، ساری قوم برباد ہو گئی. فرمایا وَتَرَكْنَا فِيهَا آيَةً لِّلَّذِينَ يَخَافُونَ الْعَذَابَ الْأَلِيمَ. جب میں عذاب دیا کرتا ہوں، کون میرے عذاب کو روک سکتا ہے؟ میرے قہر کو کوئی نہیں روک سکتا، میرے غضب کو کوئی نہیں روک سکتا. جب میں غضبناک ہو جاؤں پھر تمہارا اس دنیا میں کوئی نہیں. اور میرے بندے، تیرا خیر خواہ میں تھا، تیرا چاہنے والا میں تھا، تو میرا تھا میں تیرا تھا، تو میرا نہیں رہا میں تیرا نہیں رہا. پیغمبر کی تعلیم کی قدر نہ کی، پیغمبر کی نصیحت پہ کان نہ دھرا، پیغمبر نے بتیرا بلایا، بتیرا سمجھایا. اللہ کی نبی نے ہر ممکن کوشش کی بربادی سے بچ جائے، میرے غضب سے بچ، اللہ کے غضب سے بچ جائے، اللہ کی تباہی سے بچ جائے. اگر اس کے عذاب آ گیا پھر ٹلے گا نہیں. جب وہ زمین کٹی تو لوط علیہ السلام پیغمبر کی بیوی بھی بیچ میں آ گئی. ہاں، نسبتیں قائم کر لو جی، فلانے بن جاؤ، فلانے بن جاؤ، یوں ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. اللہ پاک فرماتے ہیں جس چیز کو مٹانے کے لیے میں نے 1,24,000 انبیاء بھیجے، وہی چیز آج تم پھر پیدا کر رہے ہو. وہی شرک، وہی بدعت، وہی کفر کی لعنت. جب تک عقیدہ نہیں بنتا اعمال کی جڑیں نہیں بن سکتی. قرآن کا فیصلہ ہے، ایک دن میں 100 دیگیں پکا، ایک دن میں 1,000 آدمیوں کو کپڑے پہنا، ایک دن میں 100 پانی پینے کے لیے لوگوں کے لیے کنویں بنا، ایک دن میں کروڑوں روپیہ خرچ کر اگر عقیدہ اللہ کے بارے میں صحیح نہیں، تمام کا تمام پانی کی طرح بہہ جاتا ہے. پہلے عقیدہ صحیح کر پھر بات بنے گی. اگر خیرات کرنے سے سب کچھ بنتا ہے تو بنیے کا مقابلے میں تم خیرات میں نہیں کر سکتے. ہندوستان کا ایک ایک کراڑ، ایک ایک بنیا 20-20 لاکھ روپیہ صرف پانی پلانے پہ خرچ کرتا ہے.
10-10 लाख रुपया खर्च करता है। और अगर मेरी बात पे यकीन ना हो, अब गर्मी का मौसम आएगा, कभी सिंध का सफर करो, गोट की, पन्नू आकिल, डैर की, मीरपुर माथेलो और दूसरे स्टेशनों पर बलियों के लड़के, किरायों के लड़के बर्फ का पानी बाल्टियों में लेकर गाड़ियों के चारों तरफ फिरते हैं। पिलाने वाले किरान हैं, पीने वाले उम्मती और मुसलमान हैं। लेकिन उनकी खैरात का बदला दुनिया ही में अल्लाह पाक दे देता है, आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। क्यों? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलमे वाली जड़ मजबूत नहीं। बाज़े लोगों ने ये समझ रखा है, कस्सेर चावल पका दो सारे गुनाह खत्म हो जाते हैं। अच्छा, अगर यूं काम चलता तो फिर लूत अलैहिस्सलाम की कौम बर्बाद ना होती। फमा कान जवाब कौमिही इल्ला अन क़ालू उतिना। बड़े बड़े समझाने की कोशिश की, पैगंबर कब चाहता है कि कौम बर्बाद हो जाए, पैगंबर कब चाहता है कि खुदा का इन पर अज़ाब आए। रात को समझाया, दिन को समझाया, सुबह समझाया, शाम समझाया, हर तरीके से नबी ने हाथ पांव मारे, मगर कौम ना मानी, बिरादरी नहीं मानी, खानदान नहीं माना। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कौम के हाथों सारी उम्र मार खाई। चचों ने मारा, चचाजाद भाइयों ने मारा। इसी मसले की वजह से तुम्हें तो क्या तकलीफ पहुंचेगी? आओ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुंबद खिजरा से जाके पूछो, काली कमली वाले, आमना के दुर्रे यतीम, तेरी बेटियों को तलाक किस वजह से हुई थी? क्या वक्त होगा जब अबू लहब के लड़के दोनों आए और आके कहने लगे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तेरी बेटियों को अपने से अलग करते हैं, तेरा अकीदा और है, हमारा अकीदा और है। तू एक का पुजारी, हम कईयों के पुजारी, तेरा एक खुदा, हमारे कई खुदा। बेटियों वाले इस बात को समझते हैं, जिनको अल्लाह ने कई कई धी दे रखी हैं, कि धियों के दुख कितने सख्त हुआ करते हैं। फिर इमामुल अंबिया, शहंशाह कायनात, सरदारे दो जहां की बेटियों को तलाक हो जाए, वो नबी जिसने पत्थर खाकर कभी बद्दुआ न दी, जिसने गाली खा करके कभी बद्दुआ न दी, जिसको पहाड़ की गार में धक्का देकर गिरा दिया गया तो बद्दुआ न दी, पहाड़ के दर्रे में बैठे थे, अबू जहल ने सर में पत्थर मारा, लहू दूर जाके धार पड़ी, बद्दुआ न दी, लेकिन बेटियों के बारे में कलेजे को इतना दुख पहुंचा, फरमाया, जा मेरा खुदा तुझ पे कोई कुत्ता मुसल्लत करेगा। थे तो काफिर, पर नबी की जुबान पर यकीन करते थे। अबू लहब के दिन दोनों लड़कों को थड़का लग गया, कांपते कांपते घर गए। अब्बा ने पूछा, काम करी आए? कि कर तो आए पर खैर कोई नहीं। काफिर कह रहे हैं, काफिर। अबू लहब कहने लगा, क्या बात है? उसने कहा, 12-13 बरस हो गए रात दिन मारते मारते, घसीटते घसीटते, पर आज से पहले उस जुबान से कभी बद्दुआ नहीं निकली। आज हमारे लिए बद्दुआ निकल गई, काम बिगड़ गया। था तो दुश्मन चचा, लेकिन समझदार था। उसने भी ये नहीं कहा, छोड़ो छोड़ो, रोजाना तो हम उसको मारते हैं, क्या हो सकता है, क्या बिगड़ेगा। यूं लिखा उलमा ने, अबू लहब रोने लगा। पड़ोस के लोग आए,
वो कहने लगे सरदार क्या हुआ, कुरैश के चौधरी तुझे क्या हुआ? कहने लगा खैर नहीं। उसने कहा कोई जनाजा नहीं, कोई मैयत नहीं, कोई मरा पड़ा दिखाई नहीं देता, आग लगी हुई नहीं, नुकसान कुछ नहीं, तुम रो क्यों रहे हो? अबू लहब कहने लगा इससे बढ़कर क्या आग लगेगी, मक्के के उस अमीन ने मेरे बच्चों को बद्दुआ दे दी। उन्होंने लगा अबू लहब इतना सियाना होकर कैसी बातें करता है, रोज तो आप उसको मारते हैं, उसके मानने वालों को थोड़ा मारते हैं, क्या है उसके पल्ले, कुछ नहीं बिगड़ेगा। अबू लहब कहने लगा ठीक है, मुझसे ज्यादा उसको किसी ने नहीं मारा, मेरे से ज्यादा किसी ने तकलीफ नहीं दी, मुझसे ज्यादा किसी ने दुख नहीं पहुंचाए, पर ऐ लोगों ये तो बताओ 40-50 साल की उम्र गुजारे बैठा है, आज तक बताओ उस जुबान से जो बात निकली कभी पूरी न हुई हो। पहाड़ टल सकते हैं मगर मेरा यकीन है उस जुबान से जो बात निकली वो पूरी होगी। आज मेरा तेरा तो ये यकीन भी नहीं कि हुजूर का फरमान पक्का है, सच्चा है, हक है। और जी पुरानी किताबें हो गई, पुराना दीन हो गया, पुराना इस्लाम हो गया, अब तो कोई नया इस्लाम चाहिए। अब पुराने दीन पर क्या चलना है? औरत का यकीन नहीं, मर्द का यकीन नहीं, दुकानदार का यकीन नहीं, डॉक्टर का यकीन नहीं, अफसर का यकीन नहीं, छोटे बड़ों का यकीन नहीं, मर्द औरत का यकीन नहीं। अगर अबू लहब काफिर जितना भी यकीन हो जाए बात बनती है। तजारत के लिए चला, अबू लहब ने बेटे साथ लिए, शाम हो गई, रास्ते में कहने लगा काफिले वालों करम करो मुझ पर, रहम करो मुझ पर, मेरी बात सुनो। तुम्हें मालूम होना चाहिए मक्के के नबी ने मेरे बच्चों को बद्दुआ दे रखी है, सारी रात इनकी हिफाजत करो, खैर नहीं। सारे सामान का टिब्बा बनाया, टिल्ला बनाया, ऊपर दोनों लड़कों को सुलाया, चारों तरफ लोगों को सुलाया, होशियार किया, बेदार किया। आवाज आई जंगल के शेर आ जा, आज तेरी बारी है। इलाही मैं हाजिर हूं, मेरे नबी को दुख देने वाले को चीरो, फाड़ के फेंक दो। शेर आया, चारों तरफ फिर रहा है, पहाड़ के सामान के, पता नहीं चलता वो कौन गुनाहगार है। मैं हैरान होता हूं कि शेर भी ये कोशिश करता है कि नाहक कोई न चिर जाए, नाहक कोई न फड़ जाए, मुझ पर यूं ही किसी का गुनाह नाहक खून न मेरे गले पड़ जाए। पूछता है इलाही जंगल का शेर हूं, बड़ा दिलेर हूं, तेरा बनाया हुआ जानवर हूं, तेरी मखलूक हूं, मुझे बता वो गुनाहगार है कौन सा, नाहक खून न बहा दिया जाए। जंगल का दरिंदा तो डर गया मगर मैं और आप ना डरे, हम ना डरे, भाई का खून बहाते ना डरे, चचे का खून बहाते ना डरे, मामा का कत्ल करते हुए ना मरे, साले और बहनोई को कत्ल करते हुए कभी ना डरे। और फिर उम्मती का उम्मती जन्नत का ठेकेदार बना फिरता है। जुल्म करते हुए सोचते नहीं कि क्या असर होगा, क्या कहां असर पड़ेगा, कहां ये बात पहुंचेगी। आज किसी की मिसल है, तेरे हाथ में है, आज फैसला करने वाला तू है, कल को मिसल तेरी होगी, अदालत दूसरी होगी। फैसला करने वालों खुदाई फैसले का भी इंतजार करो। इलाही मुझे पता नहीं चलता मैं किसको फाड़ूं। हवा को हुक्म दिया, इन दोनों जालिमों के मुंह की भभक जो इन्होंने मेरे नबी को गालियां दी, मेरे नबी का दिल दुखाया, आमला के दुर्रे यतीम का दिल दुखाया। कौन सा नबी
अल्लाह गनी। उलमा इकराम ने लिखा है कि जब सैयदा आमना खातून रजी अल्लाह ताला अन्हा के पेट में थे, जहां बैठती वहां खुशबू, जिस जगह सोती वहां खुशबू के हुल्ले, गुस्लखाने में जाती वहां खुशबू। कौन सी दुकान से लाई? हज़रत आमना खातून रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अर्ज़ करने लगी, अम्मी जान, मैं खुशबू किसके लिए लगाऊं? 8 महीने हो गए। इसके मुंह की भभक लेकर मेरे शेर तक पहुंचा दे, ताकि मुजरिमों का पता चल जाए। शेर ने छलांग मारी, आकर के मुंह सूंघ कर देखा, पता चल गया कि यही वो बदमाश है। दोनों को चीर कर टुकड़े कर दिए। मैं ये अर्ज कर रहा था, इस ज़िमन में बात आई थी कि नबी की बात जिसने नहीं मानी वही मारा गया, पैगंबर की बात को जिसने ठुकराया वही जलील व खार हुए, वही तबाह व बर्बाद। आओ हम भी पता करें, नामालूम कै दिन की जिंदगी है, किसी का 1 दिन बाकी, किसी के 8 दिन बाकी, किसी के 2-4 साल बाकी। आओ बदलो, तब्दीली लाओ। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नतें तलाश करो, सुन्नतों पे अमल किया करो। खुदा की कसम, महबूब दो आलम की सुन्नत के सदके में तेरी निजात हो जाएगी। मेरी तबलीग है कि हम अपने आप को बदलें, मिजाज बदलो, हालात बदलो, तबीयत बदलो, अल्लाह अल्लाह करना शुरू कर दो, तौबा करने की आदत डालो, ताकि खुदा हम सब पर करम फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।